सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। 13 ज़िलक़ादा 1440 हिजरी ब मुताबिक 16 जुलाई 2019 की सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ हाजिर हूँ। सऊदी अरब पर हौसियों का एक और ड्रोन हमला नाकाम। अरब इत्तेहाद बराए यमन के तर्जुमान कर्नल तुर्की और मालकी ने इत्तेहादी फ़ौज की जानिब से ईरान के हिमायत याफ्ता हौसियों के ड्रोन हमले को नाकाम बनाने का दावा किया है। हौसियों ने खमीस मशीद में शहरों और अवामी तनसीबात पर हमले के लिए 2 ड्रोन भेजे। सऊदी खबरसां इदारे SPA के मुताबिक कर्नल तुर्की मालकी ने बताया कि ड्रोन हमला रुकने और गिराने के नतीजे में मलबा एक महल्ले पर आकर गिरा, जिससे एक रहायशी इमारत जज़वी तौर पर मुतासर हुई। कई गाड़ियों को नुकसान पहुंचा, ताहम कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। इत्तेहादी तर्जुमान ने मज़ीद कहा कि ईरान के हिमायत याफ्ता हौसी जानबूझकर शहरों को निशाना बना रहे हैं, इससे इनके दिवालियापन का पता चलता है। तर्जुमान का कहना है कि किस्म के दहशतगर्दाना गैर अखलाकी तौर पर तरीके बैनुल-अक़वामी इंसानी कानून के सरासर मुनाफी हैं और ये जंगी जुराम के दायरे में आते हैं। कर्नल तुर्की मालकी ने जोर देकर कहा कि अरब इत्तेहाद हौसी दहशतगर्दों को सबक सिखाने और उनकी हर्बी सलाहियतों को कमज़ोर करने के लिए इक़दाम जारी रखेंगे। कैश फ्री प्रोग्राम, पेट्रोल पंप्स पर तफ्तीशी अमल का आगाज़। सऊदी अरब में कैश फ्री प्रोग्राम के पहले मरहले पर आमद दरामद शुरू कर दिया गया। पेट्रोल पंप्स पर डेबिट कार्ड के जरिए अदायगी को यकीनी बनाने के लिए तफ्तीशी अमल का आगाज़ कर दिया गया। हाईवे पर अक्सर पेट्रोल पंप्स पर अभी तक ये सहूलत नहीं पहुंच सकी, जबकि शहरों की सतह पर 100% पेट्रोल पंप्स में ये सहूलत फराहम नहीं की जा सकी। पेट्रोल पंप मालिकान का कहना है कि सिस्टम की तनसीब में ताख़ीर बैंकों की वजह से हो रही है, इसमें हमारा कोई कसूर नहीं। बैंकिंग कौंसिल के तर्जुमान तलअत हाफिज़ का कहना है कि कौंसिल की जानिब से ऑनलाइन शिकायत सेल कायम कर दिया गया है। जिन्हें मुश्किलात का सामना है, इन्हें चाहिए कि वो ऑनलाइन शिकायत का इंदराज कराएं। कौंसिल इस बारे में फौरी एक्शन लेते हुए मसला हल कराएगी। बैंकिंग कौंसिल के तर्जुमान का मज़ीद कहना था कि मुमलकत के विजन 2030 के पेश नज़र मुकर्रर अहदाफ हासिल करने हैं, जिसके लिए भरपूर ताउन की ज़रूरत है। बेटे को अहमद अल मदीना कह के पुकारूंगा। मदीना मुनव्वरा में इस साल हज सीज़न की पहली वलादत इंडियन आज़म हज के जहाँ हुई। गाज़ी आबाद से तलक रखने वाले आज़म हज दिलशाद के यहाँ पैदा होने वाले नौमौलूद का नाम अहमद रखा गया। मदीना मुनव्वरा में वलादत होने की वजह से इसे मदनी कहकर पुकारा जा रहा है। इंडियन आज़म हज के यहाँ इस साल की पहली वलादत के मौके पर महकमा दाखिला के सेक्रेटरी अब्दुर्रहमान अल जलाउद की ख़ुसूसी हिदायत पर अमल करते हुए एहलकारों ने फौरी तौर पर नौमौलूद बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट जारी करके वालिदैन की रहाइश पर पहुँचा दिया। नौमौलूद के वालिद दिलशाद ने बताया कि इसे बेहद खुशी है कि इसका बेटा शहर मदीना मुनव्वरा में पैदा हुआ, जिस पर इसे और इसके ख़ानदान को फ़ख्र है। सरकारी इदारों की जानिब से फराहम की जाने वाली खिदमात के हवाले से दिलशाद का कहना है कि इन्हें किसी किस्म की दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा। तमाम मामलात इंतहाई खुश असलूबी से निपटाए गए हैं। दिलशाद का मज़ीद कहना है ख्वाहिश थी कि इसके यहाँ वलादत मदीना मुनव्वरा की पुरफ़ज़ा हुआओं में हो, जिस पर रब करीम का जितना शुक्र अदा करूँ वो कम है। इसने मेरी आरज़ू पूरी की। इसका कहना था कि मैं अपने बेटे को अहमद अल मदीना कहकर पुकारूंगा। वाज़ेह है, सऊदी अरब की जानिब से हज सीज़न के दौरान आज़मीन हज की सेहत के हवाले से बेहतरीन इंतज़ाम किए गए। हर बरस हज सीज़न के दौरान वलादत के मुतअद्दिद केसेस देखने में आते हैं। इस हवाले से भी मक्का मुकर्रमा और मशाइर मुक़द्दसा हज मकामात पर ख़ुसूसी इंतज़ाम किए जाते हैं। हज सीज़न के दौरान हर बरस वलादत के मुतअद्दिद केसेस होते हैं। इसके काम की जानिब से जारी होने वाले बर्थ सर्टिफिकेट की बुनियाद पर इस मुल्क का सफारतखाना या कौंसलेट नौमौलूद के लिए सफरी दस्तावेज़ जारी करता है। मक्का मुकर्रमा में बेनाओं के लिए अलग ट्रैक बनाने का मंसूबा। मक्का मुकर्रमा म्यूनसिपैलिटी ने इस अज़म का इजहार किया है कि नाबीनाओं के लिए शहर मक्का की सड़कों पर अलग ट्रैक बनाए जाएँ, ताकि बेनाई से महरूम अफराद किसी की मदद के बगैर सड़कों पर बिला खौफ व खतर चल सकें। मक्का अखबार ने इस हवाले से तफसीलात देते हुए बताया कि मक्का म्यूनसिपैलिटी कई सड़कों को जदीद खतूत इस्तवार पर करेगी और इस हवाले से सड़कों के लिए नए डिज़ाइन तैयार कर लिए गए हैं, जिनमें मज़दूरों की ज़रूरियात का ख्याल रखा जाएगा। सड़कों पर महसूस किस्म के निशानात लगाए जाएंगे, जिससे नाबीना अफराद को सफ़र में आसानी होगी। म्यूनसिपैलिटी ने यह भी बताया कि मक्का की सड़कों के डिज़ाइन नए तर्ज के होंगे। फुटपाथ महसूस तर्ज के होंगे। मसूर बूढ़े या बच्चे इन पर चढ़ने या उतरने में किसी किस्म की दुश्वारी महसूस नहीं होगी। मक्का म्यूनसिपैलिटी का मज़ीद कहना था कि मुक़द्दस शहर की सड़कें हाल से इंसानी बुनियादों पर तैयार होंगी। गाड़ियों के लिए पार्किंग और पैदल चलने वालों के अलग ट्रैक बनाए जाएंगे। इस मंसूबे का आगाज़ अल अतीबा अल खानसा इब्न अल हसन अल सतीन और अल मंसूर सड़क से किया जाएगा।
سوشل میڈیا صارف فیس ایپ استعمال نہ کریں، نیشنل سائبر سیکیورٹی اتھارٹی کی تنبیہ۔ سعودی نیشنل سائبر سیکیورٹی اتھارٹی نے خبردار کیا ہے کہ سوشل میڈیا کے صارفین فیس ایپ نامی اپلیکیشن استعمال نہ کریں۔ گزشتہ روز کے مطابق انٹرنیٹ پر اس ایپ کی مقبولیت میں بہت اضافہ ہوا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق سائبر سیکیورٹی اتھارٹی نے زور دے کر کہا کہ فیس ایپ اپلیکیشن کو فوٹو لائبریری یا فوٹو تک رسائی نہ دی جائے۔ اتھارٹی نے توجہ دلائی کہ اس اپلیکیشن کے حوالے سے جو رپورٹ ملی ہے ان سے پتہ چلتا ہے کہ یہ خطرناک ایپ ہے، اسے فوٹو لیبارٹری یا فوٹو شاپ تک رسائی دینے کی صورت میں رازداری اور معلومات خفیہ رکھنے کی گارنٹی نہیں۔ اتھارٹی نے واضح کیا کہ اس اپلیکیشن کو اپنی تصاویر یا ذاتی معلومات تک رسائی دینے کی صورت میں کمپنی صارفین کی پرائیویسی کی حفاظت نہیں کر سکی، جبکہ کمپنی کی پالیسی یہ ہے کہ اس کے سسٹم پر جو موجود تصاویر مذکورہ اپلیکیشن سے کمپنی کی طرف سے یہ ضمانت ختم ہو جائے گی۔ 20 منٹ تک دل نہ دھڑکا مگر مریض پھر بھی بچ گیا۔ سعودی آرمی مرکز برائے امراض و جراحت کلب نے 20 منٹ تک نہ دھڑکن بند ہونے کے باوجود دل کی پیوند کاری کا آپریشن کامیابی کے ساتھ مکمل کر لیا۔ آپریشن مسلسل 12 گھنٹے تک جاری رہا۔ سعودی سبق نیوز کی ویب سائٹ کے مطابق مرکز راحت قلب کے ڈائریکٹر خالد القرنی نے بتایا کہ ایک 46 سالہ مریض ہسپتال لایا گیا۔ ضروری طبی معائنے سے پتہ چلا کہ اس کا دل انتہائی خراب حالت میں اور پیوند کاری کی ضرورت ہے، تاہم متبادل دل کا انتظام اگلے روز ہی ممکن ہو سکے۔ مریض کو آپریشن کے لیے بے ہوش کیا جا رہا تھا، اسی دوران اس کے دل کی دھڑکن بند ہو گئی۔ اس کے بعد ڈاکٹروں نے مزید 20 منٹ تک دھڑکن بحال کرنے کی سر توڑ کوشش کی اور شریان کے ذریعے مریض کو ہنگامی طور پر دوران منتقل خون کی مشین لگا دی گئی۔ القرنی نے مزید بتایا کہ 2 گھنٹے مریض کے لیے مطلوبہ دل پہنچ گیا، جس کے بعد پیوند کاری کے لیے پیچیدہ آپریشن کیا گیا جو کامیاب رہا۔ مریض اگلے روز ہوش میں آ گیا اور دماغ سمیت اس کے جسم کا کوئی حصہ متاثر نہیں ہوا۔ شاہ سلمان ریلیف سینٹر کی طرف سے صومالیہ کے لیے 120 ٹن کھجور کا عطیہ۔ سعودی عرب کے فلاحی ادارے شاہ سلمان ریلیف مرکز کی طرف سے افریقی ملک صومالیہ کے شہر کے لیے 120 ٹن کھجور کا عطیہ فراہم کیا گیا ہے۔ العربیہ .net کے مطابق شاہ سلمان ریلیف مرکز کی جانب سے عالمی فوٹو پروگرام کے تحت نیزوبی میں صومالیہ کے عوام کے لیے کھجوروں کا عطیہ فراہم کیا۔ صومالیہ کے لیے کھجوروں کی فراہمی کی تقریب کینیا میں متعین سعودی عرب کے نائب سفیر حمزہ القرشی، وزارت خانہ کے مندوب صومالیہ میں عالمی فوڈ پروجیکٹس کے ڈائریکٹر بوکیرا، ان کی ٹیم کے ممبران اور دیگر عہدیدار موجود تھے۔ اس موقع پر عالمی فوٹو پروگرام کے مندوب نے جمہوریہ کینیا پانی علاقائی تفریح میں ریلیف سینٹر کی طرف سے لیا گیا ہے۔ یمنی فوج کے ساتھ جھڑپوں اور اتحاد کے فضائی حملوں میں 23 حوثی ہلاک۔ یمن کے جنوبی صوبے الزالے میں اتوار کے روز یمنی فوج کے ساتھ جھڑپوں میں حوثی ملیشیا کے 13 ارکان مارے گئے، جس میں سے ایک اہم کمانڈر بھی شامل ہے۔ یمنی فوجی کے سرکاری ویب سائٹ کے مطابق جھڑپوں کا آغاز اس وقت ہوا جب حوثی ملیشیا کے ارکان نے کٹپا ضلع میں غلق اور شہب کے محاذوں پر سرکاری فوج کے ٹھکانوں کی جانب سے درہ اندازی کی کوشش کی۔ یمنی فوج نے باغیوں کی کوشش کو ناکام بنا دیا اور انہیں اب صوبے کے علاقوں کی سمت فرار پر مجبور کر دیا۔ جھڑپوں کے نتیجے میں حوثی ملیشیا نے 13 ارکان ہلاک اور متعدد زخمی ہوئے۔ ہلاک شدگان میں حوثیوں کا ایک کمانڈر ابو شریف حزام عبداللہ بھی شامل ہے۔ ادھر یمن کے شمال میں حوثی ملیشیا کے مرکزی گڑھ سادہ صوبے میں عرب اتحاد کے فضائی حملوں میں 10 حوثی باغی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ اس دوران اتحادی طیاروں نے کتاب ضلع میں العادات کے پہاڑی سلسلے میں حوثی ملیشیا کے ٹھکانوں اور جتھوں کو نشانہ بنایا۔ کارروائی میں متعدد باغی زخمی ہوئے اور ان کی گاڑیاں بھی تباہ ہوئیں۔ تو ناظرین، یہ رہی سعودی عرب کے پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔